बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, पाकिस्तान से बाहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आज 14 मई 2026 शाम का वक्त, हम पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हैं। आपके सामने 3 खबरें लाए हैं और आज का प्रोग्राम करते हुए हमारी आंखों में आंसू हैं और हमारे हाथ कांप रहे हैं। 1971 के बाद सबसे बड़ा नुकसान इस पाकिस्तान की फौजी एस्टेब्लिशमेंट के लाए गए हुक्मरानों ने पाकिस्तानियों को पहुंचा दिया है। पाकिस्तान के 2 डैमों की बर्बादी की कहानी सुनिएगा और बच्चों को सुनाइएगा। और 3 वीडियोस, 3 खबरें हैं। चाइना का सदर और पाकिस्तान का रंगीला वजीर आजम शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी की, और दिखाएंगे हम आपको कि कैसे चाइना का सदर अपनी चाइना अवाम के लिए इज्जत का बायस बना और ये हमारे लिए बेइज्जती का। आज गवादर से क्वेटा जाते हुए वाइस चांसलर जो यूनिवर्सिटी का है वो लापता हो गया अपने 4 साथियों समेत। दूसरी तरफ पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है उन्होंने तहरीक इंसाफ का जीना दोभर कर दिया है गिलगित बल्तिस्तान में। तो सबसे पहले पाकिस्तान की बर्बादी की दास्तान। इमरान खान ने 2 डैमों की तामीर का बेड़ा उठाया, एक मेहमन और एक दासू। इसके बगैर पाकिस्तान ने नहीं चलना। इन लोगों ने कहा कि सारी चीज हो जाएगी, हम इस मुल्क को बर्बाद करेंगे। दासू डैम जी, इसकी जो मालियत है ये है 486 अरब, इसकी टोटल मालियत थी। इन लोगों ने उसको बढ़ाकर अब ले गए हैं 17 खरब 37 अरब रुपए पर। आपने कुछ सुना जो मैं दोबारा कहूं? 486 अरब से बढ़ाकर 17 खरब 37 अरब रुपए तक। दूसरा डैम मेहमन, इसकी टोटल लागत थी 309 अरब से अब इन्होंने बढ़ाकर कर दिया 665 अरब 74 करोड़ रुपया। अब ये जो डैम है मेहमद डैम, जनवरी 2019 में इसका इफ्तिताह हुआ और 2024 में जब इस मुल्क में 9 मई के पीछे भाग रहे थे हमारे मुल्क के एस्टेब्लिशमेंट, उस वक्त इस डैम को मुकम्मल होना था। अभी तक ये डैम नहीं बना। और दूसरा जो डैम है दासू, ये असल काम इसका 2020 में शुरू हुआ था और 2027 में इसको हर हालत में मुकम्मल होके आज 26 में इसने जो पहले इसके 2 फेज हैं उसमें इसने बत्ती भी देनी शुरू कर देनी थी। हाय बत्ती, अगर हमें सस्ती बिजली मिल जाती तो इन फिरौनों के पेटों की आग कैसे ठंडी होनी थी, फिर मुल्क ने कैसे बर्बाद नहीं होना था। इन लोगों की बर्बादी की वजह से आज आपके बच्चों का मुस्तकबिल तारीक हो गया। कांटा लगा दें। क्यों? ये जो डैम है, इस डैम पर सिक्योरिटी मुहैया नहीं की गई। बहुत बड़ा फेलियर है। चाइना के जो इंजीनियर थे वो इधर ही उनको मारा गया। और दूसरी तरफ अब आप अंदाजा लगाइए कि मुल्क में इन डैमों की तरफ तवज्जो ही नहीं दी गई। जो पैसा इन्होंने आईपीपीएस को दिया वो पैसा अगर इनको दे देते तो ये फंड्स की कमी जो है ये पूरी ना होती। अब आपने एक नुक्ता अगर समझ लिया तो आपको इस मुल्क के गद्दारों की पहचान हो जाएगी। एक तरफ महंगे आईपीपीएस, वो डॉलर लेकर बाहर जा रहे हैं, करप्शन करके दूसरे मुल्कों में जा रहा है, और जो मुल्क की किस्मत और इसकी तकदीर बदलने वाले ये प्रोजेक्ट हैं, ना इनके लिए पैसे हैं, ना इनके लिए टाइम है, ना इनके लिए कुछ और चीज है। तो अब आप खुद बताइए, तो क्या इससे बड़ा नुकसान आपको कोई हो सकता है? आंखें बंद कीजिए, अपने बच्चों का चेहरा अपने सामने रखिए और फैसला कीजिए कि आपका पाकिस्तान डूब रहा है या ऊपर जा रहा है। बिल्कुल इस पाकिस्तान को यहां से पकड़ लिया गया है। ना हमारे पास पैसे हैं, ना हमारे पास कुछ और चीज है। और पीछे से बचा क्या है? मरियम नवाज बची है, उसके इश्तिहारात बचे हैं, नवाज शरीफ बचा है जिन्होंने भाग जाना है, और रंगीला वजीर आजम शहबाज शरीफ बचा है। और अल्लाह के हुक्म से
दो चार गाने हमने रिकॉर्ड कर रखे, वो हम आपको सुना देंगे। लेकिन पाकिस्तान आगे जा रहा है। दुनिया के किसी और मुल्क में अगर ये खबर हमने जो आपके सामने रखी है, कम से कम 200 आदमियों को लाइन में खड़ा करके उनको फायर मार दिया जाता कि तुम लोग हो ही इस मुल्क में रहने के काबिल नहीं, आपकी जिंदगी की भी जरूरत नहीं। लेकिन पाकिस्तान है, यहां पर सितारा इम्तियाज भी मिलेगा और सितारा जुर्रत भी मिलेगा। क्यों? यहां पे टाउट जर्नलिस्ट जावेद चौधरी जैसे इस पे प्रोग्राम करें, इनको मौत पड़ती है। अब आप दूसरी खबर पे आइए कि कैसे इस मुल्क को बर्बाद किया जा रहा है। ये वीडियो देखिए। इस वीडियो में चाइना का जो प्रेसिडेंट है, और मुसलमानों अपने जो खुलफाए राशिदीन पे नाज करते हो ना, ये जरा जो चाइना के जो प्रेसिडेंट है उसके कदमों पर निगाह रखो। आगे से ट्रंप चलता आ रहा है और 15 कदम गिनकर ट्रंप उसकी तरफ चल के आ रहा है और उसने एक सिंगल इंच कदम नहीं उठाया ट्रंप को आगे बढ़कर सलाम करने में। और इंटरनेशनल मीडिया कह रहा है कि उसका जो हाथ है वो ट्रंप के ऊपर है, नीचे नहीं है। देखा, इसको कहते हैं अपने मुल्क की इज्जत का ख्याल रखना, कि एक कदम चलने से चाइना की जो पावर है, उसकी जो इज्जत वकार है, वो कम हो जाना था। अब दूसरी वीडियो देखिए। ये मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के दीन के नाम पर जो मुल्क बनाया गया था उसके वजीर आजम की, वही ट्रंप है। वो आगे तकरीर कर रहा है और पीछे देखिए, ये हंस भी रहा है, ये आंखें भी मार रहा है और आगे पढ़कर मेरा ख्याल में उसके पांव छूने को भी ये तैयार था। इसकी जरा हरकतें देखिए। अब आप खुद अंदाजा लगाइए कि आप अपने मुल्क को, ये हम पाकिस्तान की फौजी इस्टेब्लिशमेंट से बिल्कुल मुखातिब हैं कि क्या ट्रेनिंग करके, क्या अजूबा आप लोगों ने पाकिस्तानियों के नसीब में रखा है। दूसरी तरफ वही चाइना, दोनों देश इकट्ठे आजाद हुए थे। और मुझे कसम है परवरदिगार की, अगर अयूब खान का मार्शल लॉ न लगता और हम अपने बड़ों को न खोपते तो चाइना हमारे पांव के बराबर भी नहीं था। हम इससे कबल जर्मनी को और दुनिया के दीगर मुल्कों को हम हजूर कर्जा देते थे। हमारे 35 नहीं 65 साल प्रोग्राम थे कि हमने कैसे तरक्की करनी है। लेकिन इन बदबख्तों ने हमें आईन के पीछे लगा दिया, हमें आपस में लड़ा दिया, हमें जबानों का इख्तिलाफ करवा दिया, महज इस वजह से कि हम इक्तदार में आ जाएं और ये दोनों भाई आपस में इकट्ठे ना बैठ सकें, जैसे अब हो रहा है। तो अब इस किस्म की लीडरशिप क्या दुनिया में मुकदमा लड़ेगी या पाकिस्तान में अवाम का मुकदमा लड़ेगी? अब तीसरी वीडियो देखिए। इस तीसरी वीडियो में जो ट्रंप है वो कह रहा है कि जो चाइना का सदर है ये इंतहाई जो सख्त है, निगोशिएटर है, इतना सख्त। और उसकी तारीफ करते हुए फिर भी जो चाइना प्रेसिडेंट है उसके जो यहां पे मुस्कुराहट भी नहीं है, हिल्की सी। इसको कहते हैं सीरियस लीडरशिप, इसको कहते हैं दुनिया की कमान। तो आपने क्या दिया है सदर जरदारी? और जियो मेरे मुल्क की, जियो मेरे मुल्क के चाहने वालों, इस मुल्क के नेगेबानों, क्या जबरदस्त आपने हमें दी है सदर जरदारी। जो चल रहा हो 3 कदम पहले इधर गिरता है फिर उधर गिरता है, साथ उसके एक औरत होती है जो मखसूस ड्रिंक उसको देती है और वो चलाता है। क्यों? करप्ट लोग, अनपढ़ लोग, सारी उम्र जेलों की चक्कियों में रहने वाले दोनों, शहबाज शरीफ भी और जरदारी भी। और इनसे क्या मिलना, सिर्फ कि जो बात वो कहेंगे ये जी हजूरी करके उसकी बात मान लेंगे। तो अगर ये लीडरशिप दी है और ये जो उनके कारनामे हमने आपके सामने 2 डैम्स का बताए हैं, अब आप बताइए जिस मुल्क के पास खाने को 4 आने ना हो, अपने मुलाजमीन को देने के लिए तनख्वाहें ना हो, पेंशनर आपके लाइन में लगे खड़े हों, सारे इदारे आप बेच बैठे हों, अदलिया आपकी हो नहीं,
عدلیہ کے ججوں کو کچھ نہ کہنا، ان کی جو تنخواہیں ہیں وہ بڑی رائٹ سائڈ سے ان کے اکاؤنٹس میں جا رہی ہے، نہ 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 نہ، ان کو کچھ نہ کہنا، یہ مقدس گائے ہیں۔ تو پھر کس نے پالیسیاں بنانی؟ کسی نے بھی نہیں بانی۔ یہ پاکستان کا ان لوگوں نے بھاگ جانا ہے، اسی لیے یہ اس ملک میں اپنے اکاؤنٹس نہیں رکھتے، اپنی بیگمات کو نہیں رکھتے، اپنے بچوں کو نہیں پڑھاتے، نہ نہ نہ، یہ شریعت بھی پاکستان کی نہیں لیتے۔ کیوں؟ ان کے منصوبے دیکھیں، اور کہاں سے لائیں گے جی ہم کھربوں روپے؟ یہ جو ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے 17 کھرب روپیہ، ہمارے پاس تو بجلی کے بل پے کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، تو کہاں سے دیں گے؟ پیٹرول تو ہمارے پاس ہے نہیں۔ سامان باندھو اور سامان باندھو، پتہ نہیں کن بھول بھلائیوں میں ہو، کن بھول بھلائیوں میں ہو۔ قائد اعظم کے پاکستان کی فکر کرو، فکر کیا خاک کرنی ہے۔ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال دیکھیے، کل محمود خان اچکزئی نے جو تقریر کی ہے، خدا اللہ اس کا بھلا کرے، خدا اس کا اجر دے۔ اس نے کیا کہا ہے؟ اس کا کہ ہمارے پاس وقت بڑا کم ہے۔ ارے او بدبختو، میری بات سن لو اور انصاف کر لو، دشمن آپ کو گھیرا ڈال چکا ہے۔ المیہ دیکھیے، جن کو ہم کہتے ہیں کہ وہ ملک کے غدار ہیں، یہ محمود خان اچکزئی وغیرہ، ہاں جی، ان پہ غداری کے ٹائٹل لگے ہوئے ہیں، وہ پاکستان کو بچانے کے لیے اکٹھا ہونے کا مشورہ دے رہے ہیں۔ اور جو محب وطن ہیں، جی ہاں، سو کارڈ، وہ کیا کہتے ہیں؟ ہم اپنی مرضی کریں گے۔ تو آج گوادر یونیورسٹی کا جو وائس چانسلر ہے جی، یہ اپنے 4 ساتھیوں سمیت گوادر سے نکلتا ہے کوئٹہ کے لیے اور راستے میں لاپتہ ہو جاتا ہے۔ یہ اتنی بڑی خبر ہم آپ کیوں اس کو اہمیت دے رہے ہیں؟ یہ جو چانسلر کی خبر ہے، جب یونیورسٹی طلباء تک پہنچے گی اسی یونیورسٹی میں، تو اب آپ خود سوچئے اس کا امپیکٹ کیا ہوگا۔ یار تم لوگ ایسے ہی اس خبر کو لائٹ لے رہے ہو کہ بندہ گیا اور لاپتہ ہو گیا، اور نہ ویر جی، نہ ویر جی، نہ گہرائی میں دیکھیں۔ وہاں پر جو صبح سٹوڈنٹس آئیں گے گوادر میں، یہی متحدہ عرب امارات، ہمارا دشمن نمبر 1، ہمارے ملک میں شکار کھیلنے آتا تھا، جس کے ساتھ ہاتھ ملائے جاتے تھے، جن کو پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ادھر ہمارے ریگستانوں میں پیش کی جاتی تھی، یہ وہ انوالو ہے۔ تو وہ جو بچے ہیں صبح کلاس میں آ کے پہلا وہ پڑھیں گے یا یہ پوچھیں گے کہ ہمارا چانسلر کدھر گیا؟ تو جو سینس آف انسیکیورٹی ہے وہ ڈیولپ ہوگی۔ پچھلے دنوں ہم نے خودکش بمباروں کو جپھیاں ماری ہیں، ہماری چیک پوسٹوں پہ حملے ہو رہے ہیں، اور صاف طرف لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے، لیکن ہماری ترجیحات سماعت کیجیے۔ 7 تاریخ کو غالباً ہو رہے ہیں گلگت بلتستان میں الیکشن، وہاں پر ایک عمران خان کے متوالوں کی کوئی جماعت نہیں ہے، نہ اکٹھا نہیں کرنا اس ملک کو۔ عمران خان کا اتنا بڑا جرم ہو گیا ہے کہ یہ جو 2 ڈیموں کی ہم نے پیسے رکھے ہیں نا، اگر ان کو ایک ترازو میں ڈال دیں اور دوسرے ترازو میں عمران خان کے سارے گناہ رکھ دیں، تو بلیو می جو دوسرا پلڑا ہے وہ بھاری رہے گا۔ لیکن نہیں، اس کی جماعت کو، جیسے وہ ایک انتہائی گھٹیا ترین جج تھا، جج نہیں کہتے، بروکر تھا، وہ قاضی فائزی تھا، اس نے نشان تھے، اسی کی سنت پر عمل کرتے ہوئے پہلے پی ٹی آئی کو انہوں نے بین کیا۔ جب ان کے متوالوں نے ایک اپنی جماعت بنا لی، گلگت ڈیموکریٹ پارٹی طرز کا نام ہے، اور انہیں پولو کھیلنے والے کا نام مل گیا، تو ان لوگوں نے واٹس ایپ میسج کے ذریعے، ٹیلی فون بھی نہیں، واٹس ایپ میسج کے ذریعے، ان لوگوں نے جن کا پاکستان کی سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور آرو کو کہا کہ یہ جو پولو کا نشان ہے، یہ جو جماعت ہے، اب اس کو بین کر دیں۔ وہ کیوں یار؟ وہ ایڈا ظلم یار، وہ آزاد امیدوار تھے، صرف آپ کو شیبہ ہوا تو پھر ان کو گاجر مولیاں اور آپ نے کراکری کا سامان دینے کا تہیہ کر لیا ہے۔ علیم خان آپ کے ملک کو اکٹھا کرے گا؟ جو آدمی خود لاہور میں ایک سوسائٹی بناتا ہے اور راوی کے جو پیٹ ہے اس میں جا گھستا ہے، اور غریبوں کی زندگی کی جمع پونجیاں وہ لے اڑتا ہے، سیلاب اس کو ایکسپوز کر کے چلا جاتا، وہ لوگ گلگت بلتستان جو آپ کی جو ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے،
جس کا ڈیسیجن ہونا ہے اقوام متحدہ میں، یہ ہمارا سٹیٹس ہے، تو وہاں پر آپ علیم خان کی استقام پارٹی کو، پتہ نہیں یار دنیا کے کس ملک میں اور کس خطے میں ہماری رہائش ہے کہ ہمیں کوئی چیز سمجھ ہی نہیں آتی۔ اچھا خیر جی، جب ان لوگوں نے یہ جماعت ان کی ختم کر لی گئی، ان کا سسپینڈ کر لیا، تو قربان جو وہاں پہ آرو پہ اب بھی لیاقت چٹھا جیسے آدمی موجود ہیں، انہوں نے کہا جی ہمیں ملا ہے واٹس ایپ میسج، جی ہاں یہ انہوں نے آرڈر میں لکھا ہے، ہمیں ملا ہے جی واٹس ایپ میسج، آن دی بیسس آف دیٹ میسج ہم اس پارٹی کی جو اس کو بھی ختم کر رہے ہیں، نشان بھی واپس لے رہے ہیں، اور اب آپ جائیں۔ پھر ان لوگوں نے سوچا کہ چلو ایک نشان لے لیتے ہیں مخصوص، تو آرو کے ساتھ وہ بندہ پھر بیٹھ گیا، انہوں نے کہا تھوڑی خیر کوئی نہیں، ہر آدمی کو ایک نشان بھی نہیں ملنا، تو یہ اس ملک کو ہم دے رہے ہیں۔ جب ہمیں یہ جو ہم نے اوپر والا جو پہلے والا جو ہم نے سلسلہ رکھا ہے آپ کے سامنے، خبروں کا، چائنا کا، شہباز شریف کا، اور اپنے 2 ڈیموں کی بربادی کا، تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ اب گلگت میں آپ کی پریورٹی کیا ہے۔ آپ کی پریورٹی کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے پریورٹی، اس پریورٹی کے ساتھ یار، تو یہ ملک کے جو نوجوان ہیں کہہ رہے ہیں کہ جو نئی ترمیم آ رہی ہے اس کے ذریعے سے جو ووٹر کی جو عمر ہے وہ 18 سے 22 کر رہے ہیں، میں نے کہا کیا ضرورت ہے 22 نہ کریں 26 کر دیں، یہاں پہ کس نے کو ووٹ گننے ہیں، آپ صرف اور صرف ایسا کریں جو آرو ہو اس کی سٹیمپ حضور اپنے پاس رکھ لیں، یہ ایسے ہی عوام انتظار کرتی رہتی ہے، صبح 8 بجے لائنوں میں لگ کر شام بجے تک، نتیجہ تو وہ ہونا ہے جو آپ کا ہوا ہے۔ ہم اس ملک میں کیا جمہوریت، سارے وہ فیصلے کرنے ہیں جو آپ کو اچھے لگنے ہیں، تو کوئی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس ملک کا مستقبل، نہ جمہوریت ہے یہاں پہ، نہ ان آپ لوگوں کو جو آگے بڑھنے کی تمنا ہے وہ آپ دے رہے ہیں۔ تو یہ پاکستان کے حالات واقعی، اور گلگت کے جو ریزلٹس آئیں گے ان لوگوں کو کیا پتا، سماعت تو کیجئے، اگر وہاں پر جو جیتنے والے ہیں وہ ہار جائیں گے تو اس خطے میں رہنے والوں کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ یہ آپ لوگوں کی آزادی ہے، اور یہ اگلے اس بنیاد پر اگلے 5 سال کے لیے آپ اس ملک کو چلائیں گے۔ خدا کے خوف سے ڈریں، لیکن کوئی نہیں ہے خدا کا خوف، بالکل نہیں ہے۔ تو یہ پاکستان کے حالات واقعات ہیں۔ آج پاکستان کے ایک وہ عقل مند کہہ رہا تھا صافی، او جی یہ 18 سے 22 کی جو ووٹر ہوں گی، اس سے 2 کروڑ کے قریب جو نئے ووٹر ہیں وہ نکل جائیں گے، تو وہ جو ہے نا وہ سارے تحریک انصاف کے ہیں۔ میں نے کہا عمران خان کو آپ جتنا مرضی ہے ظلم کر لیا نا، واحد پاکستان کا لیڈر ہے، اس کی شکل دکھانے پہ پابندی ہے، اس کی تصویر دکھانے پہ پابندی ہے، لیکن وہ اس کا خوف دیکھیں کہ اس کے کا نام یا سایہ کسی سیاسی جماعت پہ پڑتا ہے تو وہ الیکشن سویپ کر کے چلی جاتی ہے، اور اس کے جو مخالفین ہیں صبح سے لے کر شام تک میراثی قسم کے صحافیوں کی پیچھے بارات لگی ہوئی ہے بینڈ باجوں کے ساتھ، اس کے باوجود بھی ان کا نام کوئی نہیں سنتا، اور اس کے پیچھے لوگ مرے جا رہے ہیں۔ اوہ اب تو مان لو کہ آپ شکست کھا گئے ہو۔ کہہ رہا ہے سہیل افریدی کہ اگلے منگل کو ہم ٹائم دیتے ہیں، نہیں تو ہم سخت آئیں گے۔ بالکل یہ اچھی سٹیٹمنٹ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی جو سروائیول ہے وہ اسی میں ہے کہ انہیں اپنا جو احتجاج ہے وہ ریکارڈ کروانا ہوگا، کم از سے کم یار اس کے گھر والوں کی ملاقات ضرور کروائیں۔ کبھی دنیا کی تاریخ میں نہیں ہوا کہ کسی ملزم کو، کسی مظلوم کو، ہائے ہائے ہائے، کسی مظلوم کو وہ سزا بھی دیں جو جج نے نہیں دی۔ جج نے سزا دی تھی کہ اس نے یہ کیا ہے، اور آپ لوگوں نے اس کی ملاقات بھی بند کر دی، اس کا میڈیکل بھی بند کر دیا، جبکہ اس کے نام کے 3 نہیں 4 خیراتی ہاسپٹل مفت لوگ علاج کرا رہے ہیں، اور وہ خود رات کی تاریکی میں کبھی 3 بجے ٹیکہ لگانے کے لیے آ رہا ہے، کبھی 4 بجے ٹیکہ لگانے کے لیے آ رہا ہے۔ اور یہ جو ہسٹری ہے نا جی، کسی نے سوچا تھا کہ قائد اعظم کی ایمبولنس کا ذکر آج بھی ہوگا؟ حالانکہ اس ٹائم تو دیکھ بھی کوئی نہیں رہا تھا، ایمبولنس گلے پڑ گئی نا۔ اور یہ جو 2:30-3 بجے عمران خان کو ٹیکے لگانے والی باتیں ہیں نا، یہ بھی جب ہسٹری لکھے گی نا تو
आपको लग पता जाएगा। लेकिन हमारी हमारी याददाश्त इतनी कमजोर है जी, हर तीसरे दिन के बाद हमें ये भूल जाता है कि हमने पहना क्या था और खाया क्या था। शॉर्ट मेमोरी है। वो इंडिया की फिल्म थी ना गजनी, उस टाइप की पाकिस्तान के लोगों की याददाश्त है, वगरना ये कौम याया को भुला देती, परवेज मुशर्रफ को भुला देती, अयूब खान को भुला देती, जिसने 3 दरिया, कितने 3 दरिया इंडिया को दे दिए, जा बेटा ऐश कर। और परवेज मुशर्रफ ने इजाजत दे दी कि डैम बना, मैं आपको पूछते ही नहीं हूं। हालांकि चाहता तो वहां पे बमबारी भी कर सकता था। क्यों? अपने राइट के लिए दुनिया लड़ती है। तो ये है पाकिस्तान के वो हालात, वाकयात जो हमने आपके सामने रखी हैं। तो पाकिस्तानियों, आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है, ऐ मेरे परवरदिगार, अब तो जिस चीज ने हमें जिंदा रखना था मंसूबे, वो मंसूबे भी इन जालिमों ने खत्म कर दिए, नामुमकिन बना दिए। तो कुछ हमारी मदद फरमा, कुछ ऐसी मदद फरमा मेरा अल्लाह कि हमारे मुल्क में तमाम चीजें सीधी हो जाएं। मुझे लोग कहते हैं आप दुआ मांगते हैं, दुआओं से कुछ नहीं होता। बिल्कुल कुछ नहीं होता। लेकिन बुखारी मुस्लिम की हदीस है कि मेरे नबी ने वसीयत की थी, नसीहत की थी कि मेरे मरने के बाद हजरत अवैस करनी से दुआ करवाना। हाँ जी, हजरत अवैस करनी से दुआ करवाना। अपनी माओं के दिल दुखाते हो, कभी हजरत अवैस करनी का किस्सा सुनना। उसने दीदार मुस्तफा को साइड पे रख दिया और माँ की जो खिदमत है उस पे उसने कहा, मैं दिल नहीं चाहता कि एक रात अपनी माँ से दूर रहूं। तो मेरा नबी इतना खुश हुआ कि उसने कहा, मेरी उम्मत के लिए उससे दुआएं करवाना। तो दुआएं हम करेंगे, ऐ अल्लाह हमारे मुल्क को बचा, हमारे ख्वाब पूरे फरमा, हमारे ख्वाब ये छीनने लगे हैं। अपनी दुआओं में याद रखिए, अल्लाह ताला आपके बच्चों को सलामत रखे और वो दुख ना दिखाए जो आपने सोचे भी नहीं है। थैंक यू वेरी मच।